बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू IMS लर्नर्स द खैबर पुख्तनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर उर्दू जमात अव्वल द फर्स्ट क्लास स्टूडेंटान अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक द फर्स्ट क्लास स्टूडेंटान उर्दू बुक की मुंगा 37 नंबर सबक वेलू सबक नंबर 38 पेज नंबर 70 दे और सबक नंबर 38 सनुम दे दो मुतहर्रिक के साथ हर्फ सही। मुतहर्रिक से तवई हगा हरफुना यादे ची पकम बांदी मुतहर्रिक दा सिंबली वी सही दा लका जबर जेर पेश हरकत कौन की हरकत वर कई अगर टिकी ला अगर लफ्ज ला हर्फ ला हरकत वर कई नागी ता मुतहर्रिक वई ठीक दा। और हर्फ सही से तवई ची कम बानी दा सिंबल नवी जबर पेश जेर दा पे नवी आगे ता हर्फ सही वई। राजू गोर स्टार्टलू वाव जबर वा री जबर रा काफ वरक वरक दी बानी मुतहर्रिक गोर दा सिंबल पे रागली दी नो दा हरकत कौन की दी। ورق ورق څه ته وایي صفحې ته وایي دی پیج ته وګورئ لکه دا یو صفحه ده کنه دې ته زه یو ورقه ویلی شم یو ورق ورته ویلی شم ٹھیک ده نو صفحې ته وایي ورق. ری زبر را بی زبر ری بر ربر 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 څه ته وایي پکچر کې دا ربر د تاسو په لیکل میټا وایي دې ته ربر وایي. قاف زبر قال لام زبر لام میم قلم قلم دې ته څه وایي قلم دا یو قلم دی. پی زبر پا کاف زبر ری کړ پکړ پکړ پکړنا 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 څه ته وایي رانیولو ته. الف زبر آ دال زبر بی دب ادب ادب پی باری شکل پی زیر پی سین زبر سا لام پسل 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 خویدل ته وایي صحیح ده. میم زبر ما ری زبر ری زواد مرز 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 مرز. کاف زبر کا میم زبر ری کمر کمر. نیکسٹ ګورئ نون زبر نا زواد زبر ری نظر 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 ته وایي صحیح ده. دال زبر ډا باری شکل راغلی هی لام زبر لا کاف ډلک ډلک. الف زیر ای دال باری شکل ری ادر ګوره د دال هی سره باری شکل نو دا به دا کوندی وای ادر. الف پیش او دال باری شکل ری ادر ادر. بی زبر با ہی پیش ہوتی بہت بہت. लिखने बहुत लिखने से पहले कलम पकड़ना सीखो जुमला के इस्तेमाल शवे सही ना. बहुत लिखने से पहले कलम पकड़ना सीखो ज्यादा लिखलो ना पहला कलम چې دی هغه نیول पकड़ना هغه څنګه نسی وي هغه تاسو او پیژنئ. قاف زب قال اپ الف قا عین زیرئی دال بڑی دے قاعده قاعده قاعده. इस कायदे का वरक वरक खूब है इस कायदे का वरक वरक खूब है وې د دې قاعده دا صفه صفه سره خوب دا مطلب ډیره مزدار ده خسته ده. बड़ों का अदब करो د غټو څه کوي ادب کوي बड़ों का अदब करो. बेटा ورب बी زبر با बड़ी ये टी बारी शक्ल अलिफ बेटा बेटा ठीक शो. तुझे कमर का दर्द ले बेटा तुझे कमर का दर्द ले बेटा. कमर څه ته وایي دملا درد چورته ویل شي څنګه کنه وي ته دملا درد سکړی کینولې پسې باندې. शाबाश बेटे और खुशखत बनो शाबाश बेटे और खुशखत बनो. खुश शाबाश बेटे नूर हम फलसान खुशखत का मतलब नूर हम जान तकड़ा का खुशखत दी खत राइट इन दी नूर हम बराबर का. ये किस मर्ज की दवा है ये किस मर्ज की दवा है वही दा दस द मर्ज दवा दा. नेक्स्ट है दी कौसर की नजर कमजोर है कौसर की नजर कमजोर है द कौसर वही नजर से दे कमजोर दे. नेक्स्ट आंक गोरा आंक अलिफ अलिफ मत आ नून गुन्ना रागले का बारी शक्ल नून गुन्ना चिराशी अब हल्का गोंदी वाई लाइट सा आंक आंक ठीक है. अलिफ मत आ नून गुन्ना sin पेश वो आंसू आंसू दा वैसी लाइट वाई नून गुन्ना चिराशी हां आंसू आंसू से तो वही उखकुता. आंख से आंसू ढलक आया आंख से आंसू ढलक आया. नेक्स्ट पानी उबल रहा है पानी उबल रहा है उबल से की खुद कीगी. राजू नेक्स्ट पेज था पेज नंबर 71 दी किस तरह जी दस्ता से एक्टिविटी दा मशक होंदी थे बदी बतासू पेंसिल सरकार वकई जर आजम पेंसिल रख लमा पेंसिल बराबर दीवाने वो पेंसिल वगैरह सही गोरा जुमले लिखली दी. लिखने से पहले कलम पकड़ना सीखो इस कायदे का वरक वरक खूब है नो दा बता चुकी कि लिखने से
पहले कलम पकड़ना सीखो د لیکلو نه مخکې قلم نیول وپېژنه چې څنګه به یې نیسي هغه زده کړه اس قاعدे का ورق خوب है ټیک شو د دې قاعدې صفحه څه ده خوب دا ډیره مزداره ده اخیسته ده ټیک ده دا به ټول سټوډنټس بیا به لاندې داسې ولیکئ په پنسل سره لیکنے سے پہلے لاندې لاینونو کې به ولیکئ قلم پکڑنا सीखो ٹھیک شو اس قاعدے का ورق خوب है नेक्स्ट लांदी यो बले जुमला में राकड़ी दा बड़ों का अदब करो तुझे कमर का दर्द ले बेटा ये किस मर्ज की दुआ है दीवाने पर पेंसिल वगैरह से हुई बड़ों का अदब करो तुझे कमर का दर्द है का दर्द ले बेटा दगटो से कोई इज्जत कोई ठीक ना ये किस मर्ज की दुआ है दादा मर्ज दुआ दा दवा दा ठीक ना तब लांदी उली कई दलता बड़ों का अदब करो ठीक ना टूल स्टूडेंट्स बता कोई खदा सासु यो किस्म ला प्रैक्टिस दे सासु एक्टिविटी दा तुझे कमर का दर्द ले बेटा ठीक शो ये किस मर्ज की दवा है ठीक शो नेक्स्ट दोम नंबर राजी गोरा दा टिकी छ जे शी दाती जोड़ शवी दी अलिफ जबर आ लाम जबर ला गाफ अलग अलग ठीक दा वो چې کله دا یو ځای شي دنه جوړیږي مين زبر با ری زبر را ضاد مرز ठीक दा مرز دیوانه دا جوړ شو بي زبر با هي زبر هي پیش ہوتی बहुत बहुत ठीक شو नेक्स्ट دی ګور دال زبر دا مين زبر ما کاف دمک ठीक ده کنه دا ټکی جوړ شو नेक्स्ट بیا راځي شي पकड़ना چې کله جوړ شوی د کوم ټکو نه جوړ شوی پی کاف ری نون الف پکړنا صحیح ده آی دې راکړې د نو تاسو نه جوړ شوی قاف قاف الف عین دا به داسې جدا جدا ولیکي بیا سدي دال بیا بڑی راغلی دا قاعده ٹھیک ده شاباش شین الف بی الف او بیا سدي شین دې کې هم پنځه ټکي راغلي دي ګوره بده کې پنځه دي بده کې پنځه دي دې کې پنځه دي صحیح ده शाबाश ती जोड़ शवे दे बिया सदी लोकाट लाम वाव काफ अलिफ और टी लोकाट तैयार शो ठीक है लांदी सलोरम नंबर बेसरा करी ये मेरा कलम है सही ना ये मेरा दाजमा कलम दे मेरा रा करे मेरा बदल तब्दीली करे दे मेरा करी ये डैश कलम है बदल बोल के तुम्हारा ये तुम्हारा कलम है नेक्स्ट ये डैश कलम है ये तेरा कलम है दा तेरा बदल तब्दीली सही ना ये डैश कलम है ये हमारा कलम है दा बहुम तासु फेल कई ठीक शो दे सर सबक नंबर 38 कंप्लीट शो उम्मीद करम तासु बा बदी सबक बांधी रसीदली वही सही दा सबक नंबर 38 खत्म शो इंशाल्लाह बले वीडियो की बा मंगा दरकौ सबक नंबर 39 39 नंबर सबक दा द दी बुक द बेसिक लास्ट सबक थे सही दा दिन बाद बबिया हम स्टार्ट कीगी और नाद ब स्टार्ट कीगी बेसिक पोर्शन बा खत्म शी ग्रामर पोर्शन बा खत्म शी सही दा नु बिया वराजू दा सबकونه बता सुले दरकौ दी सरा जमन वीडियो सब तरह सी मंग लरा के इजाजत अल्लाह हाफिज